अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबा कदार से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान के प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार के अंदर एक कार्टून बना है और उस कार्टून में बकायदे से दिखाया गया है कि पीछे से इतना बड़ा छुरा घुसेड़ा जा रहा है। तो जब भी प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार या उर्दू अखबार इस तरह की सिंबॉलिकली चीजें शो करती है तो वो बताती है कि डैमेज कितना ज्यादा हो चुका है। ये आपके सामने बल्कि कार्टून आपको दिखाते हैं। फिर नाज़रीन जो वीडियोस आ रही हैं सिंध से वो बड़ी परेशान कुन है। सिंध में जरदारियों के खिलाफ बगावत हो गई है, लेकिन वहां पर नून लीग के जो मिनिस्टर्स हैं उन्हें बकायदा से पत्थर, गंदे अंडे मारे गए हैं, गंदे टमाटर मारे गए हैं, नंगी गालियां मां बहन की उन्हें दी जा रही हैं। ये भी आपके सामने रखते हैं। फिर बलूचिस्तान से जो खबर आ रही है इंतहाई परेशान कुन है। सदाम तरीन वहां की एक बहुत बड़ी आवाज नौजवान है, वेल स्पोकन, वेरी क्लियर नौजवान, उन्हें उठा लिया गया है, उन्हें गायब कर लिया गया है। और मजीद कुछ खबरें, बहुत सारे ऐसे लोगों का रद्द-ए-अमल है जो सख्त तरीन इमरान खान के नाकिद हैं, लेकिन वो इन हालात में क्या तज्जिया कर रहे हैं ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, शेर अफजल मरवत साहब ने आसमान की तरफ मुड़कर थूकना शुरू कर दिया है और वो सारी थूकें बदकिस्मती से उनके मुंह के ऊपर आकर पड़ रही हैं और ये बड़ी अफसोसनाक चीज है। शेर अफजल मरवत खुद को डैमेज कर गए, बर्बाद कर गए हैं। बल्कि पाकिस्तानी सोशल मीडिया ने, जब से मरवत साहब ने यह ऐलान किया था कि पाकिस्तानी सोशल मीडिया के पैरेलल अपना सोशल मीडिया खड़ा करेंगे, उसके बाद सोशल मीडिया ने उनके साथ वो किया है कि मरवत साहब अब रात को सोते हैं, सोते हुए भी उनकी चीखें निकलती हैं कि कहीं सोशल मीडिया ना आ जाए। सोशल मीडिया ने उनकी दुर्गत बना दी है और अब मरवत साहब के बारे में कहा जा रहा है कि वो अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं और जिस तरह की वो हरकतें कर रहे हैं वाकईतन ऐसा महसूस हो रहा है कि वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे। मैं एक टाइम तक खुद भी जाती तौर पर भी मरवत साहब को उनकी जो मज़म्मत थी उनका बड़ा मद्दाह रहा हूं और मैं समझता था कि ये बंदा पाकिस्तानी सियासत के अंदर एक बड़े अलग एक साइड से उठकर ये बंदा अपना इंपैक्ट डाल गया है। लेकिन उतनी तेजी के साथ मरवत साहब ने अपने कपड़े फाड़कर खुद को नंगा करके अवाम के सामने खुद को रख दिया है। इससे पहले वो इमरान खान की बहनों को गालियां दे रहे थे, उससे पहले इमरान रियाज खान साहब को गालियां दे रहे थे। लेकिन अब पाकिस्तान की एक इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मोहतरम प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, फीमेल जर्नलिस्ट है, हम सब के लिए एक मिसाल है। उनकी बहादुरी, दिलेरी और उस्ताद हैं बहुत सारे नौजवानों की, समीना पाशा साहबा। उनके ऊपर एक बदतरीन और गलीज किस्म का मरवत साहब ने अटैक किया है। ये इतना गंदा अटैक है और इतनी गंदी गुफ्तगू है कि मेरे ख्याल में कोई लिचड़ भी नहीं करता, यानी लिचड़ भी जब भी गुफ्तगू करता है तो थोड़ा सा ध्यान रखता है। समीना पाशा साहबा ने एक ट्वीट किया, उसके अंदर उन्होंने ये लिखा कि तनकीद तो सबके ऊपर हुई है, यानी तनकीद शहरियार आफरीदी साहब के ऊपर हुई, हमाद अजहर साहब के ऊपर हुई, बाकी बहुत सारी शख्सियत, अली मोहम्मद खान साहब के ऊपर अभी भी तनकीद होती है। लेकिन जिस कमजरफी का मुजाहरा उन्होंने कहा कि शेर अफजल मरवत ने किया है, इतनी कमजरफी किसी और ने नहीं दिखाई। अब कमजरफी ये एक तनकीद है, ये एक क्रिटिसिज्म है जो कि बतौर जर्नलिस्ट, बतौर इंडिपेंडेंट रिपोर्टर उन्होंने किया है। मरवत साहब ने इसके बाद उन्हें पर्सनली ट्विटर अकाउंट पर जाकर, उनके पर्सनल इनबॉक्स में जाकर मैसेज करते हैं, कमजर्फ तो तुम्हारे वालिदैन हैं जिन्होंने तुम्हें जन्म दिया है। यानी वो मरवत साहब की एक पॉलिटिकल कमजरफी के बारे में बातचीत कर रहे हैं, लेकिन मरवत साहब कहते हैं नहीं, कमजर्फ तुम्हारे वालिदैन हैं जिन्होंने तुम्हें पैदा किया है। उसके बाद जनाब उन्होंने, समीना पाशा साहब ने दोबारा से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया, बल्कि स्क्रीनशॉट शेयर किया और ऊपर लिखा है, ये हालत है एस्टेब्लिशमेंट के स्टाउट की कि तनकीद की तो वालिदैन पर आ गया है, लानतें एवं ही नहीं समेट रहा, पूरी काबिलियत है जनाब में। यानी काबिलियत के साथ मरवत साहब बड़े अवार्ड के साथ, बड़े तामुल मजाजी के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ लानते उनका मतलब है रिपोर्ट कर रहे हैं। जुबार अली खान साहब लिखते हैं, इस मरीज को अब इसकी हालत पर छोड़ देना चाहिए। एस्टेब्लिशमेंट ने टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंका तो अब दोबारा से खुद को कीमती असासा साबित करने के लिए खुला फिर रहा है। इसे लोगों से खुद को महफूज रखना चाहिए, ये लाइलाज और काबिल रहम है। ये मरवत के बारे में गुफ्तगू हो रही है, बल्कि मरवत का इन्होंने थोड़ा सा लिखा है, एस्टेब्लिशमेंट ने टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट ने इस्तेमाल नहीं किया, मेरे ख्याल में इनका इस्तेमाल इमरान खान ने किया है। इमरान खान को पता था कि एस्टेब्लिशमेंट की ये नई लॉन्चिंग है और ये नई लॉन्चिंग, और फिर जब इन्हें रेलिवेंट किया गया तो उस दौरान इमरान खान ने इनका इस्तेमाल किया। फिर खान ने असल में टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके जो इन्हें साइडलाइन किया है, तो ना तो ये एस्टेब्लिशमेंट के काबिल रहे, ना फिर उधर रहे, तो ये लोगों को गालियां देना शुरू हो गए। आज मरवत साहब जिधर से गुजरते हैं, जो नजर आता है मरवत साहब उसे मुड़कर गालियां देते हैं। एक टाइम था मरवत को सेलिब्रेट किया जा रहा था, सोशल मीडिया का सलमान खान मरवत था। सोशल मीडिया की जो पजीराई थी या जितना प्यार मरवत साहब को मिला, ये इमेजिन नहीं कर सकते थे। ये मुझे बहुत सारे लोग बताते हैं, बरतानिया में जब गए तो लोग इधर कोई घसीट रहा था रोटी खाएं मरवत साहब, कोई इधर घसीट रहा था रोटी खाएं, तो लोग मरवत को मुफ्त रोटियां खिलाते रहे बरतानिया के अंदर। आज वो लोग इन्हें नंगी गालियां दे रहे हैं, बल्कि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं, अनकरीब हम ट्वीट करेंगे रोटी के पैसे वापस दो, में जो हमसे रोटियां यहां पर आकर ठोस कर या खाकर गए हुए हो। तो मरवत साहब लोगों को यहां पर गालियां देना शुरू हो गए। ये बड़ा अजीब और गरीब किस्म का रूप है जो कि मरवत साहब का निकल कर सामने आया है। तो हर शख्स एक बड़े अजीब और गरीब तरीके से बेनकाब हो रहा है पाकिस्तान में, और ये अच्छा भी है, ये अच्छा भी है। पाकिस्तान की सियासत, पॉलिटिक्स, बहुत सारी चीजें और भी यहां पर फिल्टर हो रही हैं। अब नाज़रीन एक और खबर है, और ये बड़ी परेशान कुन खबर है। PSL पाकिस्तान सुपर लीग पाकिस्तान का ब्रांड है, मेड इन पाकिस्तान, हैपनिंग इन पाकिस्तान। ये PSL सिर्फ खेल नहीं है, ये पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी तारुफ है, ये पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी इंट्रोडक्शन है। पाकिस्तान में जब दहशतगर्दी हुई, श्रीलंकन टीम पर यहां पर हमला हुआ और पाकिस्तान का एक दुनिया भर में इमेज बना कि ये बदमाश मुल्क है, यहां पर दहशतगर्द दंदनाते हुए फिरते हैं मेन शहरों में भी। तो उसके बाद हमने PSL
یعنی کرکٹ کا پاکستانی سپر لیگ کا سہارا لیا اور یہ پاکستان کا ایک نیا تعارف کروایا. یہ سافٹ امیج تھا پاکستان کا, دنیا کو ہم نے دکھایا کہ جناب نہیں, ہم محبت کرنے والے لوگ ہیں, ہمارے لوگ نعرے مارنے والے ہیں, ہمارے لوگ سیلیبریٹ کرنے والے ہیں. اور پھر ہم نے پی ایس ایل کو کامیاب ہوتے ہوئے دکھا, لیکن پھر اس پی ایس ایل کو اتنا برباد کر کے رکھ دیا ہے. یہ عرفہ فیروز زکی صاحب لکھتے ہیں, بگ بلو, پی ایس ایل فرانچائزز سفرڈ پرابلمز ان گیٹنگ سپانسرز ان پی ایس ایل 10. کہ اب پاکستانی سپر لیگ کو کوئی سپانسر ہی نہیں کر رہا. Sponsor have shown lack of interest to invest money in PSL 10, which is the reason hair dryers, hair trimmers are left to sponsor. یعنی کہ اس وقت پاکستانی سپر لیگ کو جو کوئی مین آف دا میچ ہوتا ہے اسے اتنا بڑا ہیئر ڈریسر یا وہ ہیئر ڈرائر ہوتا ہے بال بنانے کے لیے, وہ دیا جاتا ہے. لٹرلی کینچیاں اور استرے دیے جا رہے ہیں, استرے اور کینچیاں دیے جا رہے ہیں آپ کی پی ایس ایل سپر لیگ, پاکستان کی سپر لیگ 10 میں. پاکستان کا تعارف, انٹرنیشنل بین الاقوامی پاکستان کا سافٹ امیج, وہاں پر آج یہ استرے, کینچیاں اور بلیڈ, پترے, یہ سب کو دیا جا رہا ہے کہ جائیں داڑھی چھڑی شیو کریں. تو خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ہمارا جو اپنا برانڈ تھا وہ کس حد تک ڈیمیج ہو چکا ہے. آج استرے, کینچیاں اور نہ ہی ہمارے برانڈ کو سپانسر کر رہے ہیں. تو بالکل یہ ختم ہو چکا ہے اور تباہی پاکستان کی نکلی ہوئی ہے جو کہ باقاعدہ سے نظر آ رہی ہے. اب ناظرین, پاکستان کے پرومیننٹ انگریزی اخبار کے اندر ایک کارٹون بنایا گیا ہے اور یہ سمبولک ہے, لیکن یہ بہت ساری چیزیں واضح کر رہا ہے. اب اس کارٹون کو آپ غور سے دیکھیے گا, میں کریم لے کر آتا ہوں. یہ کارٹون ہے, یہ چھورا باقاعدہ سے اندر گھسیڑا گیا ہے, یہ چھورا اس کے اندر ڈالا گیا ہے اور یہ لکھا ہوا یہ ہے کہ جناب کورٹ آرڈر ٹو میٹ عمران خان. یعنی کہ جو کورٹ آرڈر تھے عمران خان سے ملنے کے لیے, ان کی پیٹھ میں اڈیالہ اتھارٹی نے چھورا پورا گھونپ دیا. دیٹس سیڈ. یہ بہت ایک سیڈ اور بہت ہی عجیب و غریب قسم کی چیز ہے جو کی ہوئی ہے. ناظرین, اب سندھ سے ٹھٹھا سے جو خبر آ رہی ہے, وہاں پر کھیل داس کوہستانی, یہ وزیر مملکت مذہبی امور پر, ان کی گاڑی کو پتھر مارے گئے. لوگوں نے گندے انڈے مارے ہیں, لوگوں نے ٹماٹر مارے ہیں اور یہ بڑی مشکل سے گاڑی لے کر وہاں سے بھاگے ہیں. نون لیگ ساری چیخ رہی ہے کہ ہم رپورٹ لیں گے, ہم یہ کریں گے, وہ کریں گے, لیکن یہ عام پبلک تھی, عام عوام تھی جن کا ریئیکشن تھا. لیکن تھوڑا سا کمپیریزن ڈرا کریں, اس سے کم یا اس کے نیڑے تیڑے بھی نہیں تحریک انصاف اگر کر جاتی دہشت گرد جماعت, دہشت گرد لیڈر, دہشت گرد لوگ فتنہ فساد فلانا ڈھمکانا, وہ چنگاڑنے والی آنٹیاں, خواتین, مرد, بہت سارے مرد جنہیں گھروں میں روٹیاں دوسری دفعہ کوئی نہیں ڈال کر دیتا سالن, وہ بھی آ کر چیخنا شروع کر دیتے. لیکن اس کو کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی, سندھ کے اندر اصل میں ایک سیاسی رد عمل آ رہا ہے, نہروں کو لے کر غصہ ہے عوام میں. پاکستانی جس عوام کا سب سے بڑا مینڈیٹ چھینا گیا, جس عوام کے سب سے بڑے لیڈر کو گولیاں ماری گئی سریعام, جس لیڈر کو 2-2.5 سالوں سے اندر پھینکا گیا ہے, وہ اگر کچھ بھی کرے سڑک کے اوپر آ کر تو کہا جاتا ہے یہ فسادی ہیں, یہ فتنہ ہیں, یہ ڈھکوسلا ہیں, یہ ڈرامے ہیں, یہ بدماش ہیں, یہ ٹھگ ہیں, اور انہیں باقاعدہ سے ہدایات دی جا رہی ہیں. سو دس از ہاؤ معاملات کو ڈیل کیا جا رہا ہے. اب ناظرین کچھ اور خبریں, بلکہ کچھ جو صدام ترین صاحب ہیں, یہ بڑی پریشان کن خبر ہے. صدام خان ترین کو اغوا کر دیا گیا ہے اور یہ بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے پی ٹی آئی کی, تحریک انصاف کی. میں ان کی ایک آدھی ویڈیو آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں کہ صدام ترین اصل میں بات کیا کر رہا تھا, اور یہ بالکل نوجوان لڑکا ہے اور اسے اٹھا لیا گیا ہے. یہ سن لیں. اور اس ملک کو درست سمت پہ لانے کی بات کرے, اور اس ملک میں جو موجود غدار ہے ان غداروں کی خاتمے کی بات کرے. یہ بات کرنے والے آپ کو کھٹک رہے ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ آپ کا کام تو روایتی حریف کو روکنا ہے. روایتی حریف آپ کا چاند پہ چڑھ رہا ہے, اس کی معیشت دیکھیں, اپنی معیشت دیکھیں, اس کا دفاع دیکھیں, اپنا دفاع دیکھیں, اس کے عوام کی زندگی دیکھیں, اپنی دیکھیں. آپ نے عوام کی زندگی کہاں پہنچا دی ہے؟ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ پیٹرول 50 روپے مہنگا ہونے جا رہا ہے, مرغی کے اوپر یہ ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, جنرل سیس ٹیکس, انڈے کے اوپر یہ جنرل سیس ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, یہ ٹیکس بھی لگا لے. کیا آپ کو لگتا ہے پھر یہ ملک درست سمت میں چلا جائے گا؟ یہ بندر ہے, بندر کبھی بھی ملک کو درست سمت پہ نہیں لے جا سکتے. بڑی سخت ترین گفتگو کرتے تھے, لیکن ان کی بات ایک ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جناب روایتی حریف کے ساتھ کمپیریزن کریں, ہم جو بچپن سے کرتے آئے ہیں انڈیا کے ساتھ, ہمارا مقابلہ تو انڈیا کے ساتھ تھا. وہ کہہ رہے ہیں انڈیا چاند پر جا رہا ہے, انڈیا چندریان 3 لے کر چلا گیا ہے. انڈیا کی معیشت دیکھیں, انڈیا امریکہ کا بہت بڑا الائے, انڈیا روس سے بھی لے رہا ہے, انڈیا یوکرین سے بھی مال لے رہا ہے, انڈیا چین کے ساتھ بھی ایک بہت بڑی تگڑی ایکسپورٹ کر رہا ہے. انڈیا کی فورن پالیسی دیکھیں, ان کے لوگوں کو دیکھیں, یعنی ہمیں دیکھیں ہم زہری مریض نظر آتے ہیں. ہم دنیا میں جہاں پر بھی جاتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ کون آ رہا ہے, یہ کون چھچھندر آ رہا ہے, کس ملک سے اٹھ کر آ رہے ہیں, اور وہ انڈین سے آتے ہیں چھاتی چوڑیاں ان کی, یعنی ہم سے زیادہ خوبصورت نہیں ہیں, لیکن ہم ڈرے ہوئے, سہمے ہوئے, بالکل کانڈے ہمارے جھکے ہوئے, اور وہ ایک پراؤڈ کنٹری کے پراؤڈ شہری کے طور پر جا رہے ہوتے ہیں. تو صدام ترین یہ سوال پوچھ رہا تھا کہ آپ کا کمپیریزن تو اس کے ساتھ تھا, اس کی تعلیم کے ساتھ تھا, اس کی معیشت کے ساتھ تھا, اس کے لوگوں کی زندگی کے ساتھ تھا, آپ نے یہ پاکستان کے اندر کیا ہے؟ تو وہ سوال پوچھنے والا نوجوان تھا, لیکن اسے اٹھا لیا گیا ہے اور ابھی تک ان کے بارے میں کوئی اطلاعات نہیں آ رہی اور کوئی خبریں نہیں آ رہی. اللہ کرے کہ ایک بیٹر سینس پریویل کرے. کب تک ہم اسی طرح سے یہ چیزیں چلاتے رہیں گے اور کب تک لوگ اٹھائے جاتے رہیں گے
اور لوگ مارے کٹے جاتے رہیں گے. اب ناظرین کچھ ایک چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں جو کچھ ایک رد عمل ہے. کامران شاہد صاحب ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان گیم اس لیول پر لے کر گئے ہیں کہ خود تو جیل میں ہیں لیکن باقی سب کو بند گلی میں بھیج دیا ہے. عمران خان نے ان کو کہیں کا نہیں چھوڑا. نون لیگ والوں کے اترے ہوئے چہرے دیکھ کر کہیں سے نہیں لگتا کہ یہ جیتے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی بھی فارغ ہے, جینوئن اپوزیشن بھی جیلوں میں ہے, اور عمران خان نے سب کو گلی میں بند کر دیا ہے. یہ عبدالستار صاحب ہے اور یہ سخت ناقد ہیں خان کے. یہ کہتے ہیں ایک کریڈٹ جاتا ہے عمران خان کو کہ لوگ اسے دیوانے ہیں, اس کے دیوانے ہیں, اور ایسی دیوانگی میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی. یہ پی ٹی آئی والے مجھے شہباز قلندر کے ملنگ نظر آتے ہیں. میں نے شہباز قلندر کے مزار پر دیکھا ہے کہ بارش ہو رہی ہو, گرمی پڑ رہی ہو, برف پڑ رہی ہو, ملنگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ دھمال ڈالے رکھتے ہیں. اور آج پاکستان میں عمران خان کے نام پر لوگ دھمال ڈال دیتے ہیں. یہ بات درست ہے کہ آج پاکستان میں عمران خان کو دیوتا کی طرح لوگ پوچھتے ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.